अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अख्तर शाहीन रिंद और आप देख रहे हैं मेट्रो मैटर्स। नाज़रीन, हमने अपने गुज़िश्ता शोज़ में महंगाई के हवाले से कुछ बात की थी, लेकिन आज के शो में हम तफसीली बात करेंगे कि महंगाई कहाँ जा रही है, आम लोग जो परेशान हैं वो क्यों परेशान हैं, और ख़ास तौर पर महंगाई है कहाँ, कहाँ से शुरू होती है महंगाई और आपके घर तक कैसे पहुँचती है। कौन लोग हैं जो महंगाई में इन्वॉल्व हैं, और क्या महंगाई का सिर्फ हम रोना ही रोते रहेंगे या शहर के लोग भी इसका कुछ सलूशन निकाल सकते हैं या उसके हल में कुछ मददगार साबित हो सकते हैं, या हम सिर्फ महंगी सब्ज़ी, महंगे प्याज, महंगे आलू, महंगे टमाटर ही लेते रहेंगे और बस गवर्नमेंट को कोसते रहेंगे। तो हम इस पे भी बात करेंगे। और शो के दौरान आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, अपने इलाके में रेट भी बता सकते हैं, और उसके अलावा भी महंगाई से मुतालिक अपनी राय का इजहार आप भी कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है उनका मैं आपसे तारुफ करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा करम अख्तर साहिबा, जो कि चेयरपर्सन हैं सराइकी वुमेन एसोसिएशन की। बहुत शुक्रिया आपका करम साहिबा। उनके साथ मौजूद हैं जनाब राहिल अहमद, जो कि फाउंडर हैं और CEO हैं हीमोफीलिया वेलफेयर सोसाइटी कराची के। बहुत शुक्रिया राहिल साहब। और उनके साथ मौजूद हैं जनाब सैयद शहजाद मजहर साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं नेशनल कंज्यूमर मूवमेंट सिंध चैप्टर के, और उसके साथ साथ नौ मंतखब चेयरमैन हैं यूनियन काउंसिल नंबर 1 सर सैयद नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन। बहुत शुक्रिया आपका जनाब शाह साहब। तो महंगाई के हवाले से हम बातचीत का आगाज़ करते हैं करम अख्तर साहिबा से। चूँकि करम अख्तर साहिबा ने खातून ने खाना होने के नाते एक इनिशिएटिव लिया है, उनसे पूछते हैं कि वो इनिशिएटिव क्या है। करम अख्तर साहिबा बताइए क्या करने का प्लान है। जी, हमारा प्लान पहला ये है कि जैसे अब किसी को पता है कि इतनी महंगाई है, महंगाई में हम ख़वातीन को जो है वो ज़्यादा मसले होते हैं, क्योंकि हमें घर खर्च दिया नहीं होते, सिर्फ ख़वातीन को होते हैं। वो इसलिए कि हमें जो घर खर्च दिया जाता है हमें उसमें से अपनी सेविंग भी करनी होती है और हमें उसमें से बचत भी करनी होती है, तो हम वो कैसे करें। इसीलिए फिर हमने ये सोचा कि क्यों ना सब्ज़ी का स्टॉल लगाया जाए, जो सस्ती सब्ज़ी है। मैं एक दिन मंडी गई, मंडी के रेट देखे और यहाँ आम सब्ज़ी के हमने रेट देखे तो आधे से भी ज़्यादा, डबल, मतलब डबल यहाँ ले रहे हैं सब्ज़ी के रेट हर चीज़ के। वैसे तो हर चीज़ महंगी है, दाल, कई चीज़ों में तो 3-4 गुना भी ज़्यादा है। जी, किसी चीज़ों में तो 3-4 गुना भी ज़्यादा है। तो वही फिर हमने ये सोचा कि क्यों ना कि महंगाई से थोड़ा बहुत लड़ा जाए और शुरुआत की जाए। तो फिर इसलिए हमारी वुमेन ने, मेरी पूरी टीम ने, हमने ये सोचा कि हम सब्ज़ी का स्टॉल लगाते हैं और हम इंशाल्लाह वहाँ जो हम सब्ज़ी लेके आएंगे हम बहुत ही कम रेट में यहाँ पे सेल करेंगे। तो मतलब आप इससे मुनाफा नहीं कमाएंगी? मुनाफा नहीं कमाएंगे, क्योंकि इतनी लेंगे कि जितनी जिन लोगों को मैं लगाऊंगी बीच में, मज़दूरों को, उनके लिए बस होगा। वो भी उनके जो खर्चे हैं, जैसे पेट्रोल लगता है, ज़ाहिर है उस हिसाब से उनके जो घर का खर्चा चल जाए। तो हमें ज़्यादा नहीं लेनी, मतलब यह है कि जैसे ये लोग ले रहे हैं 3 हिस्से 4 हिस्से करके, वो नहीं लेनी। हमने अपना, ज़ाहिर है जैसे इंसान करता है तो उस हिसाब से ही थोड़े बहुत हमने वो करने, वरना ज़्यादा नहीं करने। और फ़रूट भी आगे माशाल्लाह रमज़ान की आमद है, तो फ़रूट भी हम इंशाल्लाह सस्ता देंगे और सब्ज़ियां भी सस्तियां देंगे। हमने ये जब फ़ैसला किया तो सब ख़वातीन ख़ास तौर पे वो सब मेरे साथ हैं और बहुत ही खुश हैं, और वहाँ के लोग भी बहुत खुश हैं। जो सफ़ेद पोश लोग हैं वो भी बहुत खुश हैं कि बाजी हम तो मारे जा रहे थे और हमारे साथ ये जुल्म हो रहे थे। हमें पता है कि मंडी में सस्ती सब्ज़ियाँ हैं, लेकिन ज़ाहिर नौकरी भी करनी है, तो हम वहाँ टाइम निकाल के कैसे जाएँ लेने। तो ज़ाहिर हर बंदा तो लेने नहीं जा सकता ना, तो इसलिए हमने इंशाल्लाह फ़ैसला किया है। अभी हमारी ये फर्स्ट वो है, इंशाल्लाह आइंदा भी और आगे भी। कहाँ से शुरू करने का इरादा है? पहला स्टॉल कहाँ लगाने का? हमारा पहला स्टॉल लगेगा यहाँ गुलशन इकबाल में, अबुल हसन असफानी रोड पे मेन, यहाँ पे हमारा पहला वो है। इंशाल्लाह 8 मार्च को जो है वो इसका इफ्तिताह होगा, क्योंकि वो वुमेन का डे है। तो मैं ख़ुद वहाँ आऊँगी स्टॉल पे, और मंडी भी मैं ख़ुद जाऊँगी, और जो वहाँ पे सब बहनें भी मेरी जो देख रही हैं मुझे, और मेरे भाई भी, वो भी वहाँ पे आ सकते हैं, सब्ज़ी का विज़िट कर सकते हैं हमारे स्टॉल पे। वो मेन रोड पे है, और जो मेरे इलाके के लोग मुझे देख रहे हैं वहाँ के नज़दीक के, वो भी आ सकते हैं। इंशाल्लाह आपको पता चलेगा बाकी रेट का भी और हमारे रेट का भी। इंशाल्लाह मैं ख़ुद वहाँ मौजूद हूँ। जनाब शहजाद साहब, खातून खाना ने तो इनिशिएटिव ले लिया, अमली जहाज शुरू कर दिया महंगाई के ख़िलाफ़। आप बताइए कि क्या सूरत हाल है और लोग कितना परेशान हैं, और आप लोगों के जहन में क्या आइडिया है कि किस तरह लोगों को महंगाई से बचाया जा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ अख्तर शाहीन रंद भाई कि आपने मुझे इस अहम मौजू के ऊपर
گفتگو کے لیے بلایا ہے۔ بات یہ ہے کہ اس وقت صرف سندھ اور کراچی نہیں، پورا ملک جو ہے مہنگائی کے عذاب میں مبتلا ہوا ہے، اور یہ ایک ایسا ناسور بن گیا ہے کہ آگے آنے والے وقت میں بھی، مستقبل میں بھی نہیں ہمیں سمجھ میں آ رہا کہ اس سے گورنمنٹ نمٹ سکے گی یا نہیں نمٹ سکے گی۔ تو ہم جو کام بیسیکلی نیشنل کنزیومر موومنٹ سندھ چیپٹر جن خطوط پہ کام کر رہی ہے، وہ تھوڑا سا کرم بہن کے اسٹائل سے ہٹ کے ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جتنے بھی سستے بازار لگا لیں، ہم جتنی بھی اس طرح کی فیسیلیٹیشن عوام کو دے لیں، اگر ہم جو اس کا مرض کا صحیح تشخیص نہیں کریں گے تو ہم فیسیلیٹیشن عوام کو نہیں دے سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے نیشنل کنزیومر موومنٹ سندھ جو ہے وہ اس بات پر فوکس کی ہوئی ہے کہ جو ہمارے کنزیومر رائٹس کے ایکٹ ہیں، ہم ان کو امپلیمنٹ کروانے کی کوشش کریں۔ جن لوگوں کی ذمہ داریاں ہیں جو قیمتوں کو کنٹرول کرتے ہیں، ہم ان کو پابند کرنے کی کوشش کریں، اور یہ جو ناپ تول کا جو نظام ہے، اس کا ایک باڈی بنی ہوئی ہے، ہم اس کو فعال کرنے کی کوشش کریں، ہم اس کے کردار کو لوگوں میں بتانے کی کوشش کریں۔ خود کنزیومر رائٹس یعنی صارف کو بھی اپنے رائٹس کا نہیں پتہ، ہم اس پہ بھی بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ ہم صارفین کو ان کے حقوق کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کے کیا رائٹس ہیں، آپ نے کس طریقے سے اس کی جنگ لڑ سکتے ہیں۔ گویا ہم صارف کی جنگ لڑ رہے ہیں مہنگائی کے خلاف، یوں آپ ایک مختصر سا وہ لے سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے خاص طور پہ جو ہم کام کر رہے ہیں، اس میں کمشنر سے ملاقاتیں ہم ہوتی ہیں، ڈی سی سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، اسسٹنٹ کمشنر سے، کیونکہ یہ بہت ہی بیسک ٹولز ہیں جو روزمرہ کی اشیاء ہیں، وہ تقریباً جو ہے ہمارے ایکٹ کے اندر بتائی گئی ہیں 21 وہ پروڈکٹ ہیں جن کو روزمرہ کی اشیاء میں شامل کیا ہوا ہے۔ اچھا، اور اس میں ابھی آپ کو یہ دیکھیں کہ بہت سارے ہمارے گھر میں ایک مریض ایسا ضرور ہوتا ہے، ایک بندہ ایسا ضرور ہوتا ہے جو کہ دواؤں کو اس طرح سے کھاتا ہے کہ خوراک کا حصہ ہوتا ہے، لیکن میڈیسن اس میں شامل نہیں کی گئی ہیں۔ یہ ایک جدوجہد بن جاتی ہے کہ ہم اس پہ ورک کریں، ہم اس پہ کام کریں اور اس کو شامل کروائیں۔ یہ ایک بہت بڑا جو ہے ہمارے لیے چیلنج ہے۔ اچھا، اب جو 21 پروڈکٹ ہیں اس کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو وہ تمام ایسی چیزیں ہیں، اسینشیل چیزیں ہیں کہ کوئی خاتون خانہ ہو یا کوئی گھر کا بندہ ہو جو گھر کے معاملات کو چلاتا ہے، بجٹ کرتا ہے، وہ اس سے لیے بغیر نہیں رہ سکتا ہے۔ وہ 21 پروڈکٹ وہ ہیں۔ اس کی جو ہم جب دیکھتے ہیں کہ اس کے پرائز کیا ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو سبزیوں والا معاملہ ہے یا دالوں والا معاملہ ہے، تو وہ چیزیں جہاں سے آ رہی ہیں وہ بیچارہ مظلوم ہے، یعنی کسان مظلوم ہے جو کہ اس کو پیدا کر رہا ہے، پروڈیوس کر رہا ہے، اور پھر جو خرید رہا ہے وہ مظلوم ہے۔ بیچ کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب فائدہ اٹھا رہے ہیں، کوئی منافع خوری، کوئی منافع خوری کر رہا ہے، کوئی جو ہے قیمت کو مقرر کرنے کے پیسے لے رہا ہے۔ یعنی میں آپ کو بتاؤں، یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ کمشنر کراچی یا کمشنر ہر لیول کے وہ قیمتوں کا تعین کرنے پہ وہ ہیں، لیکن وہ ایسوسی ایشنوں سے مذاکرات کرتے ہیں، جو بھی پروڈکٹ کی ایسوسی ایشن بنی ہوئی ہیں ہر طرح کی، وہ ان سے جو ہے انڈر ٹیبل جو ہے سیٹنگ کرتے ہیں، اس کے بعد نرخ کھول لیتے ہیں۔ مثلا جیسے آپ کو پتہ ہوگا کہ دودھ کے نرخ جو ہیں وہ بہت زیادہ فوکس ہوتے ہیں، اس کے اندر ہوتا یہی ہے، ابھی اور بڑھنے والے ریٹ، ابھی اور بڑھنے والے ہیں، اور ابھی جو ہے جو ریٹ چل رہا ہے وہ خود جو ہے وہ عام صارف کی پہنچ سے باہر ہے، وہ ایسا ریٹ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اگر ہم اس کا جائزہ لیں کہ یہ جو کمشنر حضرات ہیں، جب وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ کے اندر اپنے نرخ کھولتے ہیں، اگر وہ کنزیومرز کے جو ایسوسی ایشن ہیں ان کو بٹھائیں جو فیلڈ میں ہیں، ایسی نہیں جو نام نہاد ہیں، ایسی تنظیمیں نہیں جو صرف جو ہے کمشنر کے ساتھ نتھی ہوئی ہوئی ہیں اور جناب وہ چولی دامن کا ساتھ ہے، ایسی نہیں، وہ تنظیمیں جو کہ فیلڈ کے اندر کام کر رہی ہیں اور وہ اپنا جو ایڈوکیسی کا کام کر رہی ہیں صارفین کے ساتھ، ان کی تنظیموں کے ساتھ وہ بیٹھ کے اندازہ کریں تو جو ہے یہ کنٹرول میں آ سکتے ہیں۔ چلیں رائٹ، آپ نے بات کی دواؤں کی، اور واقعی ایسا ہی ہے کہ عام لوگ جو ہیں وہ تو اس مہنگائی سے پریشان ہیں ہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ مریض جو مختلف بیماری میں مبتلا ہیں، اور جیسے شاہ صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا کہ انہیں دوائی جو ہے وہ خوراک کی طرح کھانی پڑتی ہے، 3 وقت کی دوائی کھانی پڑتی ہے، 2 وقت کی دوائی کھانی پڑتی ہے،
اور اس میں بھی مختلف بیماریاں ہیں ریگولر جن کی دوائی لینی پڑتی ہے، خاص طور پہ خون بہنے کی ایک بیماری ہیموفیلیا جس کا علاج بہت ہی مہنگا ترین علاج ہے، اس کے مریضوں کو کیا مشکلات ہیں؟ جناب راہیل صاحب آپ بتائیے، راہیل احمد صاحب۔ جی السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے جو گراس لیول جو ایشوز ہوتے ہیں اور جو مسائل ہوتے ہیں عوام میں ان کو آپ ہائی لائٹ کرتے ہیں اور اس سے جڑے ہوئے جو معاملات ہیں ہیموفیلیا کے مریضوں کو پلیٹ فارم فراہم کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنی بات کر سکیں۔ جیسے کہ ہیموفیلیا جو ایک ڈیزیز ہے، اس کا ایک نیچر جو ہے وہ اس طرح ہے کہ اس میں آپ کی جو ایک دفعہ کا علاج نہیں ہے، بار بار آپ کے پیشنٹ جو ہوتا ہے بلیڈ کرتا ہے اور ماں باپ کو ٹریٹمنٹ سینٹر کی طرف جانا پڑتا ہے۔ اور جو پاکستان میں اس وقت کرائسس ہے، جو مہنگائی ہے، وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اب اس صورتحال کے اندر جو ہمارے پاس مریض ڈیلی جو 100-120 مریض ماں باپ لے کے آتے ہیں بچوں کو، ان کو پیٹرولنگ کاسٹ اور اس طرح کی چیزوں میں اور سپورٹنگ میڈیسنز کے اندر اس مہنگائی کے امپیکٹ ان کے اوپر بھی آ رہے ہیں، نہ صرف کہ وہ 3 وقت کا کھانا یا پھر سبزیاں یا صرف ادر جو ایکسپنس ہیں ان کے وہ انکریز ہو رہے ہیں، دوسری طرف ان بچوں کی سروائیول یا ہمارے سروائیول اور ان کے ٹریٹمنٹ پہ بھی اس کے امپیکٹ آ رہے ہیں۔ یہاں میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گا کہ میں بہت خوشی کے ساتھ بتانا چاہوں گا کہ سندھ گورنمنٹ نے ہیموفیلیا سوسائٹی کے ساتھ اسٹینڈ لے لیا ہے۔ اچھا، اور یہ پاکستان کی پہلی ایک پروونشل گورنمنٹ ہے، یا ہماری وزیر صحت ہیں یا سیکٹری ہیلتھ ہیں اور ڈاکٹر در ناز ہیں کہ جن کی انڈرسٹینڈنگ اس لیول پہ آئی جہاں پیشنٹ جا کے اپنی سہولیات کو ڈیزرو کر رہے ہیں یا سمجھتے ہیں، اور انہوں نے ہیموفیلیا ویلفیئر سوسائٹی کے ساتھ یہ سٹینڈ لیا ہے، جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو پیشنٹ بہت مبارک آپ کو، یہ تو ایک آپ نے اچھی خبر بتائیے۔ اچھا، یہ پاکستان کا ایک پہلا انیشیٹو ہے ہیموفیلیا بلیڈنگ ڈس آرڈرز کے اوپر، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہیموفیلیا دنیا کی مہنگی ترین بیماریوں میں شمار ہوتی ہے۔ اچھا، سندھ گورنمنٹ کا جو انیشیٹو ہے اس بیماری کے اندر، وہ اس مہنگائی اور اس سارے معاملات کے اندر ایک آکسیجن کا کردار انشاءاللہ ادا کرے گا، اور جس طرح سندھ گورنمنٹ نے ہمیشہ جو بھی پروجیکٹ کیے ہیں ہیلتھ کے اوپر وہ بڑے ایک ماڈل پروجیکٹ کیے ہیں، اور ہم بھی یہی امید رکھتے ہیں اپنے لیے سندھ گورنمنٹ سے۔ صورتحال اب یہ ہے کہ جو ادارے ہیں، ہیموفیلیا نہیں، تھیلیسیمیا اور بہت سارے ادارے جہاں مریضوں کا علاج روز مرہ کی بنیاد پہ فراہم کیا جاتا ہے، ان کو کس طرح اس کرائسس کے اندر فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے۔ عام آدمی کی جو ضرورت ہے وہ ان مریضوں کی بھی ہے کہ خوراک کی شکل میں، پر عام آدمی صحت مند انسان کی نسبت ان کو 3 ٹائم ان کی میڈیسن ٹریٹمنٹ بھی درکار ہے۔ اب اس صورتحال کے لیے ہم آپ کے چینل سے میں ایک تجویز دوں گا یا ایڈوائز دوں گا اپنی فیڈرل پروونشنز گورنمنٹ کو کہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ جو امپیکٹ فائنینشیل آ رہے ہیں پاکستان کے اوپر، چاہے وہ میڈیسنس ہوں، چاہے وہ ضروریات زندگی ہو، پیٹرول ہو، چاہے وہ دیگر معاملات ہو، وہاں یہ جو ادارے جو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، سروسز فراہم کرتے ہیں، ان کو بھی آپ نے کوئی پلان یا پروگرام بنانا پڑے گا۔ آپ اس کے لیے اگر آپ حکومت کے پاس فوری کوئی فنڈز نہیں ہیں تو میری تجویز یہ ہوگی، ریکمنڈیشن ہوگی اپنی فیڈرل اور پروونشنز گورنمنٹ کو کہ آپ جو مراد وزارت میں دے رہے ہیں، منسٹرز کو دے رہے ہیں، یا ایسی مراد جو ان کو آپ دے رہے ہیں، اس کا صرف 10% ہی آپ الوکیٹ کر دیں ان اداروں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، تو یہ ادارے اس کرائسس میں سروائیو کر جائیں گے۔ ادروائز ایک طرف مہنگائی ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے، دوسری طرف علاج کی سہولیات اور سروسز کو سسٹین رکھنا بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم مریض جو کہ ڈپینڈنٹ ہے آپ کی سپورٹ کے، وہ کس طرح سروائیو کریں گے اس کے اندر۔ بالکل صحیح بات ہے، اور آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ بات کہی، اور ظاہر ایک سیریس نوٹ پہ بات ہے، لیکن یہ کہ آپ نے تو ایسی بات کی کہ جو عیاشیاں ہیں حکمرانوں کی اور منتخب نمائندوں کی، جو ان کے پروٹوکول ہیں، جو ان کے چائے پانی ہے، یہ سب چیزیں آپ کہہ رہے ہیں بند کر دیں تو
نہیں بند نہ کریں، اس میں اگر وہ 10% بھی سب میں سے الوکیٹ کر لیں فیڈرل اور پروونشل لیول پر تو ایک اسپیشل فنڈ جنریٹ ہو جائے گا جو کہ اس کرائسس میں اللہ کرے کہ جلد مہینے 2 مہینوں میں پاکستان کی تھوڑا سا بھی چلے کوئی اثر ہو جائے. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. آپ ہمیں لائیو کال کر کے جوائن کر سکتے ہیں اور مہنگائی کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار بھی کر سکتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں مہنگائی کے حوالے سے کہ مہنگائی کا رونا صرف روتے ہی رہیں گے یا ہم خود بھی کچھ کر سکتے ہیں. جو صارفین ہیں وہ خود بھی کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اس پہ مختلف آپشنز پہ بات ہو رہی ہے. اور سرائیکی وومن ایسوسی ایشن نے سستی سبزی کا اسٹال لگانے کا اعلان کر دیا ہے اور 8 مارچ کو بتا رہی ہیں کرم اختر صاحبہ کہ وہ 8 مارچ کو اس کا افتتاح کریں گی. تو کرم اختر صاحبہ یہ بتائیے کہ ایک وقت کی جو سبزی ہے وہ نارمل فیملی کے لیے کتنے کی بن جاتی ہے؟ آپ کے پاس کتنے پیسے ہوتے ہیں اور پھر کتنے بچتے ہیں؟ اب تو بالکل بھی نہیں بچتے ہیں. پہلے تو پھر بھی بچ جاتے تھے. ایک وقت کی سبزی جو ہے وہ 500 کی آتی ہے اور وہ بھی گھی وغیرہ باقی چیزیں بھی کچھ گھر میں ہوتی ہیں. تو اس کے علاوہ جو ہے وہ 500 کی بڑی مشکل سے سمیٹ سموٹ کے وہ بھی بنتی ہے. اور باقی بھی جو بہنیں بتاتی ہیں ان کے جو ہیں رونے، وہ کہتی ہیں اب تو 1 روپیہ بھی نہیں بچتا ہمیں. پھر بھی تھوڑا بہت ہماری بھی وہ ہو جاتی تھی سیونگ، کچھ نہ کچھ بچ جاتے تھے پیسے. اب تو بالکل بھی نہیں بچتے کیونکہ اتنی مہنگی ہو چکی ہے سبزی. اور چکن دیکھیں آپ وہ کہاں پہنچا ہوا ہے، اور باقی چیزوں کا تو اور ہی زیادہ وہ ہے. جیسے چلیں آپ گوشت نہ بھی کھائیں تھوڑے ٹائم کے لیے تو ایٹ لیسٹ دال سبزی تو ملنی چاہیے نا. کچھ لوگ ایسے ہیں سبزی کے لیے بھی کہ کسی کے گھر میں 15 20 دن بھی سبزی نہیں پکتی. آپ کہہ رہی ہیں 500 کی سبزی اگر ایک وقت کی تو چلو 3 وقت کی ملا کے 1000 روپے بھی اگر لگا دیے ہیں ایک دن کے سبزی کے ہی خرچے تو یہ تو 30,000 روپے تو مہینہ خالی یہ بنتا ہے جی ہے نا. تو پھر ایک عام آدمی جس کی تنخواہ ہی بیچارے کی 20-25 ہزار ہو 30 ہزار ہو، جو عام لیبر میں جو لوگ کماتے ہیں نہیں بناتے نا. اسی لیے تو میں نے یہ سٹینڈ لیا ہے. میں نے کہا کہ چلیں کسی کے گھر میں اب رمضان بھی آ رہا ہے، ویسے بھی چلیں سبزی تو پکے گی. وہ سبزی تو اب گوشت تو پہنچ سے دور ہو چکا ہے، عام آدمی کی پہنچ سے تو ویسے بھی دور ہو چکا. اور شاید ان امیر لوگوں کو اور پیسے والوں کو تو فرق نہیں پڑتا، لیکن ظاہر ہے مڈل کلاس لوگوں کو، ہم جیسے لوگوں کو تو فرق پڑتا ہے مہنگائی کا. نہیں آپ اگر سستی سبزی دیں گے تو امیر لوگوں کو بھی چاہیے 4 پیسے ان کو بھی بچانے، وہ بھی بچانے کا سوچیں گے. وہ بھی کریں گے. کل میں آ رہی تھی تو 2-3 خواتین تھے سبزی لینے کے لیے، کتنی دکانیں گھومی لیکن ریٹ وہی تھا، 1 روپیہ بھی نہیں کم کر رہے تھے. تو دیکھیں عورتیں تو یہ ہے کہ 3-4 دکانیں گھومتی ہیں کہ چلے اس نے کم نہیں دیا، آگے جا کے وہ 5-10 روپے کم کر لے گا، لیکن اس نے نہیں کیے. تو یہ ہے وہاں کے روٹین اور مسئلے مسائل. دیکھیں حکومت کا تو یہی ہوتا ہے کہ ہر سال ہوتا ہے کہ سستی سبزیاں اور سستے سٹال اور سستے بازار، لیکن میں نے کہیں نہیں دیکھے. وہی سستے بازار بھی جاتے ہیں تو وہی حال ہوتا ہے، سستی کہیں بھی نہیں ملتی. لیکن دیکھیں یہ ہم جیسے لوگوں کو خود ہی میرے خیال میں قدم اٹھانے ہوں گے. ٹھیک ہے ہم نہیں کر سکتے لیکن تھوڑا تھوڑا اگر کریں گے تو ہم مل جل کر ہم خود بھی کر لیں گے. کیونکہ حکومت کے رونے تو ہم روتے رہتے ہیں، وہ ہم سے نہیں ہوں گے مسئلے حل. وہ نہ حکومت سنے گی نہ وہ مسئلے حل ہوں گے. نہیں آپ کو نہیں بالکل نہیں. ناظرین ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے جناب شکیل بیگ صاحب نے، جو کہ چیئرمین ہے کنزیومر رائٹس پروٹیکشن کونسل آف پاکستان کے. السلام علیکم شکیل صاحب. شکیل صاحب آپ یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ آپ کمشنر کراچی کی ٹیم کے ساتھ بھی گھومتے ہیں، ٹاسک فورس میں بھی، کبھی ڈی سی کے ساتھ آپ ہوتے ہیں، کبھی آپ بچت بازار گھوم رہے ہوتے ہیں. تو مہنگائی کہاں جا رہی ہے؟ یہ بچت بازاروں میں اور عام گلیوں میں ٹھیلے پہ یہ چیزیں سستی کیوں نہیں مل رہی؟ خاص طور پہ سبزیاں وغیرہ سستی کیوں نہیں مل رہی؟ آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں میں آپ کے پروگرام شروع کرنے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ آج مارچ شروع ہو چکا ہے. آج 15 مارچ کو پوری دنیا میں صارفین کا دن ہے. تو اسی حوالے سے میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ صارف اس وقت جس پوزیشن سے گزر رہا ہے پاکستان کا صارف ہو یا پورے کراچی میں جو حالات ہے خاص کر کراچی کی اس وقت، یہ وہ شہر کراچی ہے کہ جو رین صاحب سب لوگ کہتے ہیں کہ جو پورے پاکستان کو پالتا ہے، پورے پاکستان کو کھلاتا ہے، لیکن لوگ یہاں آ کر جس طرح اس وقت پریشانی کی زندگی گزار رہے ہیں جو ابھی آ رہی تھی. میں بات سے بات کرتا ہوں کیونکہ ابھی 3-4 دن پہلے میں ایریا ہم وزٹ پہ تھے اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ، تو وہاں پر میں نے خود اس چیز کو دیکھا کہ مرغی، کوئی سوچ سکتا ہے شاید میری بات کو لوگوں کو مذاق سا لگے گا، شاید لوگ بھی سمجھے کہ میں شاید غلط بیانی کر رہا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ آئیں وزٹ کریں. ایسا ہے کہ صرف ایک پاؤں مرغی ایک خاتون کی آ جائے کہ جو میں اپنے گھر میں لمبا پانی ڈالوں، شوربہ کروں اور میں اپنے بچوں کا پیٹ پال دوں اور یہ 2 ٹائم میں اس کو کھلاؤں گی.
हालात इस वक्त इतने बुरे हैं कि आप मुझे बताएं कि चाहे मिडिल क्लास हो, क्योंकि अब तो असल में बेसिकली हालात शर्म सी आती है हमें बोलते हुए कि मिडिल क्लास वो एक पाव मुर्गी भी मेरे ख्याल में 200 से कम की तो नहीं होगी अब तकरीबन, अब जो रेट चल रहा है। 200 रुपए की ना, 200 आप मुझे बताएं वो 200 रुपए भी उसने जिस तरह निकाल दिए नोट पूरे उस दूध ने उसको दिए, भी मुर्गी वाला भी ऐसे कर रहा था कि मुझे हैरानगी हो रही थी। मैं उसको ये कह रहा था कि भाई अगर कोई एक छोटा सा पीस या कोई चर्बी का टुकड़ा साथ चला जाए तो कौन सा तुम्हारी सेहत पे फर्क पड़ जाएगा, तुम हड्डी उसमें डाल रहे हो, सब कुछ कर रहे हो। देखिए एक तो जहां महंगाई सरकार की तरफ से वो अपनी जगह है, लेकिन हकीकत यह है कि हम भी अपना वतीरा, हम भी हालात नहीं बदल की कोशिश करते हैं कि हम साथ कहीं हम मिलावट करेंगे, हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे, हम किसी ना किसी तरह अपने लोगों को परेशान करते हैं। पूरी दुनिया में जब ये ईस्टर या इस तरह के दिन आते हैं तो आपके सामने पूरी दुनिया में सेल लग जाती है, 70% डिस्काउंट, 50% डिस्काउंट, यानी कि इतना हैंडसम। और इस पाकिस्तान में भी लगती है। तो शकील साहब सेल तो हमारे यहाँ भी लगती है सर, वो हमारे यहाँ सेल नहीं लगती, वो बेसिकली हम लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है। लूट सेल लगती है, लूट सेल, सार्फिन को लूटने वाली सेल होती है। अच्छा एक बात और, ये सेल पूरी कभी सब्जी वाला लगा था, का काम रह गया है, सारे से मुराद है कोई सोशल तंजीमें बनी हुई है, वो उनका काम रह गया सिर्फ काम करना। ये क्या सब्जी वाले कभी नहीं सोच सकते हमने 11 महीने अगर कमाया है तो 1 महीने के लिए हम सिर्फ उस कीमत पर बेच दें कि जिस कीमत पर हमने खरीदा उसमें अपना एक छोटा सा एक प्रॉफिट रखें। आपको मैं बल्कि आपको से हैं, आप खुद मेरे साथ शो किया है, आपने खुद जाकर देखा है कि मंडी कितने की होती है चीज और आखिर यहाँ पर कितने की बिकती है। हमने तो चेक किया है कि मिनिमम भी डबल पे, 3 गुना 4 गुना पे भी कई कई चीजें जो है बिक रही हैं। आपको अपने आप बताता हूँ ना, मैं रमजान मुबारक से थोड़ा सा पहले जब मैं मंडी जा रहा था तो मेरी वाइफ ने मुझसे कहा पालक चाहिए, तो मैंने पालक उनको यहाँ से लेके दी 70 रुपए किलो मैंने लेके दी। तो उसने मुझे कहा कि सर आपको तो पता है कि मैं तो आपको सही कीमत पे देता हूँ। मैंने कहा हाँ यार ठीक है, तुम तो सही देते होगे ना। तो जब हैरान हो जाए, नीलामी 10 रुपए किलो बिकी है, 10 रुपए किलो, इतना फर्क है, ये एक बेइंतहा फर्क है। तो अगर ये सिर्फ इतनी सी इंसानियत अगर ये पैदा कर लें। जी जी शकील साहब, आपके पास सिग्नल मेरे ख्याल में वीक आ रहे हैं तो आवाज थोड़ी डिस्टर्ब हो रही है जी। नहीं हाँ, मैं भी कि शायद मैंने अभी लोकेशन भी अपनी बदली है। हाँ। तो अब मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर इतनी महंगाई तो अपनी जगह है, लेकिन ये जो मंडी से चीजें यहाँ पर पहुंचती हैं, अच्छा अगर ये इतने सच्चे हैं तो ये जो सरकारी रेट लिस्ट होती है वो कर बनाती ना, वहां पर बैठे होते हैं मंडी में, वहां पर मार्जिन रख वो लिस्ट बनती है, अवेजा क्यों नहीं करते? एक साहब आपकी आवाज जो है वो साफ नहीं आ रही है, आप कहीं साइड पे जरा हूं, आपके सिग्नल्स का इशू है शायद। शकील साहब की कॉल ड्रॉप हो गई है, उनको दोबारा हम लेते हैं लाइन पर और फिर उनसे हम बात करते हैं। जनाब शाह साहब, आपने ये बात तो दुरुस्त कही कि ज़ाहिर है सराइकी वुमेन एसोसिएशन हो या आपकी नेशनल मूवमेंट हो या कोई भी या CRPC भी हो, तो ज़ाहिर है वो किस हद तक कर सकते हैं, वो तो एक बिल्कुल महदूद पैमाने पे, और मेरे ख्याल में वो बस ज़रा आईना दिखाने के लिए काम कर सकते हैं ब्यूरोक्रेसी को, गवर्नमेंट को, वरना अदरवाइज तो गवर्नमेंट का ही काम है। तो इस हवाले से आपके जहन में क्या है, क्या आप DCs को थोड़ा जाके रियलाइज करवाएं कि भाई दफ्तरों से बाहर निकलो, बाहर तुम्हारी जिम्मेदारी है, कमिश्नर साहब को बाहर निकालें, आप जैसे लोग निकाल सकते हैं ना? बिल्कुल सही कह रहे हैं, यही बात है। अब भी जो मुझे राहिल भाई की बातों से अंदाज़ा हुआ कि सिंध गवर्नमेंट जो है वो एक तरफ से अपनी आवाम का खून चूस रही है और दूसरी तरफ जो है ना वो खून जो है वो दे रही है ताकि जिंदा रहें और उसका कारोबार चलता रहे। आपको मैं हकीकत बताऊं कि सिंध की जो आवाम है, यहाँ शहरों के अंदर तो फिर भी आदमी एक दूसरे का सहारा बन के काम कर लेता है, वहाँ पे जो गांव के अंदर रह रहे हैं और छोटे शहरों के अंदर तो ये समाजी तंजीमें वहाँ पे इस तरह के लोग नहीं है, वो अपने अपने कर लें, बड़ी बात होती है, वो एक दूसरे का सहारा कैसे कितना बनेंगे। वहाँ पे क्या एक ही हल रह जाता है, औरत अपनी असमतदारी करेगी और जनाब नौजवान जो हैं घर छोड़ के वो शहरों की तरफ जाएंगे और शहरों में जाके गुंडागर्दी जो भी उनको करना है, वो असले से डकैतियाँ करनी है उनको करनी है, जो कराची के अंदर हो रहा है आप देख रहे हैं, ये करेंगे। और
ज्यादा इज्जत नफ्स वाला बंदा होगा, पूरे खानदान समेत दरिया सिंध में जाके छलांग लगा लेता है, खुदकशी कर लेता है। और ये काम कराची में भी हो रहा है। कराची के अंदर औरंगी टाउन के अंदर फैजान जो है नौजवान, वो इस बात से जनाब ली उसने खुदकशी कर ली। उसके नई शादी हुई, 1 साल के अंदर वो नहीं बहता, अपनी दुल्हन के जो है ना नखरे नहीं बर्दाश्त कर सका, और जनाब उसने दिल बर्दाश्ता होकर महंगाई से बेजार होके, हालात से तंग होके उसने खुदकशी कर ली। मुझे अच्छा अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है, क्या ये किसकी जिम्मेदारी है यार? ये सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है, ये डायरेक्ट वजीर आला की है यार। इसके ऊपर कत्ल का मुकदमा चलना चाहिए, इसके ऊपर एफआईआर करना चाहिए वजीर आला के खिलाफ। और डीसी जो कि, या डीसी को तो छोड़ें, कमिश्नर जो है उसको इस बात की भी वो नहीं हो रही कि वो अगर कहीं इस तरह की कोई खुदकशी हो रही है वो वहां पे जाके तालीफ कल्ब करे, कोई उसके लिए मुआवजे की बात करे, या उनके जो लवाहिकीन हैं उनको कहीं नौकरी या कोई छोटी मोटी वो दिलवाए, वो भी नहीं है। तो किसी किस्म की कोई भी गवर्नमेंट के रिलीफ नहीं है भाई। ये अभी जो है हमारे शकील भाई हैं माशाल्लाह, बहुत सीनियर जो हैं, ये हमारे कंज्यूमर के मामलात में काम करते हैं। मुझे इस पे भी अफसोस हो रहा है कि यार ये अवाम को रोना दे रहे हैं। मेरे भाई आप मुझे ये बताएं कि अगर कमिश्नर के पास स्टाफ नहीं है, अगर असिस्टेंट कमिश्नर के पास स्टाफ नहीं है, क्या समाजी तंजीमें मर गई हैं? क्या करम जैसी जो है औरत नहीं है जो फील्ड के अंदर काम कर रही है, या कोई और कंज्यूमर या कोई और इस तरह की समाजी तंजीमें नहीं है जो तुम्हारा हाथ बन सकते हैं, पाँव बन सकते हैं, जो कि तुम्हारी निशानदेही करें कि ये मुनाफाखोरी कर रहे हैं, ये जो है ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं? ये नहीं हो सकता। ये जो है असिस्टेंट कमिश्नर को जब बताया जाता है, वो असिस्टेंट कमिश्नर क्या करता है, जाके असिस्टेंट कमिश्नर जाके वो भारी वो कर देता है जुर्माने, ऐसे जुर्माने करता है जालमाना जो बादशाह सलामत कभी करते थे, और कोड़े मारते थे कि भाई जो है तुमने ये काम करी और कोड़े मार रहे हैं, फला कर रहे हैं। ये जालमाना इकदाम करते हैं। भाई आप एक्ट के मुताबिक अपना जिम्मे, अपना जो काम है वो अगर करें, आपके लोग, कोई भी दुकानदार ऐसा नहीं होगा जो सरकारी नर्क अपनी दुकान पे ना रखे। ऐसा हो नहीं सकता। शकील बेग साहब ने हमें दोबारा ज्वाइन कर लिया। शकील बेग साहब से पूछते हैं। जी शकील बेग साहब, आपने गुफ्तगू सुनी शहजाद साहब की, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कंज्यूमर राइट्स की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या जो और ऐसी तंजीमें हैं सब मिलके काम नहीं कर सकती? के पास अगर स्टाफ नहीं भी है तो और भी इदारे हैं, ब्यूरो ऑफ सप्लाई एंड प्राइजेस है, उनके इंस्पेक्टर्स हैं। और अभी कल ही मैं उधर विजिट करके आऊँ, वहाँ कंट्रोल रूम पूरा तैयार हो रहा है रमजान के हवाले से, यानी कि शायद 2-3 दिन में वो काम शुरू कर देगा। चीजें जो गवर्नमेंट है ना, मसला ये है कि अगर कंज्यूमर खुद अपनी पावर को समझे ना, तो बहुत सारी महंगाई को हम खुद कंट्रोल करते हैं। को कोई चीज महंगी नहीं बेच सकता, कोई शकील बेग को पता है कि प्राइस क्या है। लोग ये सोच लें ना, फ्लैट के अपार्टमेंट के अंदर 30-40 लोग भी रहते हैं, और अगर वो ये सोच लें कि हमने इस दुकानदार से महंगी चीज नहीं खरीदनी है तो वो बेच के दिखा दे, महंगा दूध नहीं खरीदना कोई बेच के दिखा दे। मसला क्या है कि जो चीज महंगी होती है वो सबसे ज्यादा, आप ही देखें सिगरेट की कितनी कीमत बढ़ गई है। लोग जो है ना एक रात में करोड़पति बन गए सिगरेट की वजह से। तो कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर होर्डिंग्स होती हैं, यहाँ पर हम कंज्यूमर खुद अपने आप। तो आप ये कंज्यूमर बॉडीज शकील बेग साहब मिलके नहीं आप कुछ काम कर सकते? कोई मिलके नहीं इंतजामिया को प्रेशराइज कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं। और जहां हम निशानदेही करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि वहां पर उस चीज को देखें। आज भी हालांकि मैं अपने, जब ये शाबान आता है, रजब आता है, तो हम ये रजब से हम शुरू करते हैं प्रैक्टिस, चीजों को नॉर्मलाइज किया जाए। देखिए एक तो वो महंगाई जो मैं आपसे बताया कि हम खुद पैदा करते हैं, दूसरी महंगाई जो अभी इस वक्त, तो आप मिलाएं ना, सबको साथ मिलाएं। ये नेशनल मूवमेंट के शहजाद साहब बैठे हैं, इनको भी आप साथ मिलाएं, करम अख्तर साहिबा को साथ मिलाएं, और भी जो तंजीमें हैं उनको भी साथ मिलाएं, कोई कंबाइन एफर्ट करें इसकी। नहीं बिल्कुल, हम इसमें मेरा ख्याल है जितने हम हो, बल्कि अभी 24 तारीख को एक प्रोटेस्ट था, उसमें बाकायदा बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन आई हुई थी, हम भी गए। मकसद कहने का है, देखिए प्रोटेस्ट में लोग, सिर्फ चंद लोग निकल कर आते हैं। मीडिया पर बहुत सारे लोग बातें करते हैं, लेकिन जब हम कहते हैं कि आज हमने इस पर मुजाहरा करना है, तो उस मुजाहरे में चंद लोग आते हैं। तो वो क्यों नहीं उनको नजर आता ये महंगाई है? क्यों नहीं उनको नजर आता कि हम ये कि हम मीडिया पर बैठ के बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं, चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हो, लेकिन जब हम एफर्ट्स के लिए निकलते हैं ना, तो सिर्फ वो चंद लोग होते हैं जो बेचारे रोल प्ले कर रहे होते हैं। तो आप एफर्ट को कैसे देखते हैं? करम अख्तर साहिबा की एफर्ट को आप कैसे देखते हैं? ये तो अमली कदम आप उठाने जा रहे हैं। मैं तो अप्रिशिएट करता हूं, मैं सिर्फ इनके ये एफर्ट्स नहीं है, इनके एफर्ट्स तो चूंकि मैं जानता हूं ना कि जिस तरह इन्होंने कैंप लगाकर, मैंने देखा जिस तरह ये मेडिसिन को जमा कर रही थी, जिस तरह ये चीजें लोगों की जमा करके और सैलाब ज़दगान को उस वक्त सरकार जो
सरकार बल्कि आज भी बेचारे डूबे हुए पानी में, उस वक्त भी ये जिस तरह, फिर मैंने वो देखा इनकी वीडियो कि वो जिस तरीके से वो बचत बाजार से सस्ती चीजें खरीद कर वहां तक ले जाना। सर बहुत शुक्रिया आपका शकील बेग साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद थे। और नाज़रीन वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम महंगाई के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं और हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। करम अख्तर साहिबा ने सस्ता सब्ज़ी का स्टॉल लगाने का ऐलान कर रखा है। और करम साहिबा ये बताइए कि आप ये पहला स्टॉल लगा रही हैं, इसके बाद और भी इलाकों में आपका प्लान है कि वहाँ आप लगाएंगी, और सब्ज़ियाँ जो हैं वो कैसे मिलेंगी? सेम रेट पे मिलेंगी? कितना कमी होगी? कितना लोगों को फ़ायदा होगा? और बहुत सारे लोग ये भी जानना चाहेंगे कि आप सस्ता तो बता रही हैं लेकिन हो सकता है उसमें गली सड़ी सब्ज़ियाँ भी आप डाल के भेज दें लोगों को। नहीं इंशाल्लाह, ये पहला यहीं पे मैंने आपको बताया, गुलशन इकबाल पे, अबुल हसन अस्फानी रोड पे मेन, यहाँ पे होगा इंशाल्लाह ताला। इसका जो है वो 8 मार्च को इफ्तिताह है इंशाल्लाह। ये कुछ दिन के बाद फिर और इलाके में भी लगाने का है। अभी देख रहे हैं 2-4 इलाकों में मैसेज भी आ रहे हैं सबके कि बाजी हमारे इलाके में लगाएं, हमारे इलाके में लगाएं। तो इंशाल्लाह ताला साफ़ सुथरी सब्ज़ी मिलेगी। और आप जब लेंगे, देखिए बातें तो हर कोई करता है, मैं भी बोलूँगी तो आप बोलेंगे बातें ही कर रही है। जब आप लेंगे इंशाल्लाह फिर आप लोगों को अंदाज़ा होगा। आप खुद खड़ी होंगी वहाँ, आपकी अपनी निगरानी में होगा? इंशाल्लाह मैं खुद खड़ी होंगी। मैं खुद भी जाती रही हूँ सब्ज़ी लेने। जैसे मुझे बहुत अच्छी बात लगी, शहजाद भाई जैसे बात कर रहे थे तो बिल्कुल इन्होंने सही कहा है क्योंकि ये कर रहे हैं मनमानियाँ सब्जियों वाले। मैं सब्ज़ी लेने गई, मैंने कहा आप सब्ज़ी के रेट हमें लिस्ट दिखाएं। कहने लगे नहीं हमारे पास लिस्ट वो है नहीं। मैंने कहा क्यों नहीं है? जब आ जाते हैं आपको पकड़ने वाले तो कह रहे आ जाते तो हम देंगे उसको 100-200, कोई बात भी नहीं है बाजी। उस टाइम मेरे पास मोबाइल नहीं था, वरना मैं वो रिकॉर्ड कर लेती और फिर बताती। मेन पूरी सब्जियों के वहाँ आप जाके वहाँ पे विजिट भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। पूरी सड़क पे उन्होंने लाइन से ठेले लगाए जी, लेकिन उन्होंने कहा हमारा कोई कुछ नहीं करता, आ जाते हैं तो बाजी 100-200 दे देते, हमारे पास लिस्ट नहीं है। तो देखें कि ये काम, हाँ ठीक है, हुकूमत हम करते रहते हैं, हर प्रोग्रामों में देखती रहती हूँ और मैंने बहुत देखा है। अब तो मैंने हुकूमत पे बात करना ही छोड़ दी है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है, जो तंजीमें हैं जो काम कर रही हैं, सारे शहरियों का यही हाल है, वो इतने मायूस हो गए हैं कि बोलते हैं नहीं, मुझे तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कोई मुजाहरे होते हैं, प्रेस क्लब के सामने होते हैं, किसी के साथ जो भी मुश्किल होती है, परेशानी होती है, कभी उनके मसले हल तो किए नहीं है हुकूमत ने। तो मेरी इन सब तंजीमों से अपील है, ये भी नहीं करते, ये भी फिर शुरू में करती हैं तंजीमें, बहुत काम करती हैं, लेकिन जब बाद में हमारी हुकूमत की तरह ये भी फिर बड़े आदमी बन जाते हैं, फिर ये भी नहीं मिलती तंजीमें भी मेरे ख्याल में। तो अब लोग आपसे कैसे ख़रीदारी कर सकते हैं? क्या उसके लिए वहीं आना पड़ेगा स्टॉल पे, या आप ऑनलाइन भी कर सकती हैं? कैसे आपको ऑर्डर दें? जी इंशाल्लाह वहाँ पे भी आ सकते हैं। मेरे ऑनलाइन का भी है करने का प्लान। पेज है आपका फेसबुक का? जी फेसबुक पे मेरा पेज है सराकी वुमेन एसोसिएशन के नाम से, और मेरा नंबर भी वैसे स्क्रीन पे होता है। अभी से भी लोग बुकिंग वो करवा सकते हैं इंशाल्लाह। ये नहीं कि आपको गली सड़ी मिलेगी या कोई ख़राब सब्ज़ी मिलेगी, इंशाल्लाह साफ़ सुथरी सब्ज़ी मिलेगी और अच्छे रेट पे मिलेगी। और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं ऑनलाइन भी करूँ ताकि आप लोगों को मैं घर तक पहुँचाऊँ। चलें, अगर आपके खिलाफ भी शिकायतें आ सकती हैं, आप अगर सही चीज़ तो नहीं करेंगे तो फिर लोग शिकायतें यहाँ भी लेके आ जाएंगे। हमारे पास टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फैसल हमीद साहब, जो कि फाउंडर हैं और प्रेसिडेंट हैं हम कराची सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत शुक्रिया फैसल साहब, आपने ज्वाइन किया। महंगाई के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जितने भी लोग बैठे हैं उनको अस्सलाम वालेकुम। अख्तर भाई, महंगाई के हवाले से क्या करें कि महंगाई जो है ना वो अब बिल्कुल बेकाबू हो गई है, और जो हाल है वो आम आवाम जो है उसका तो आप छोड़ दें, जो ख़ास आवाम है ना कि जो रोज़गार अपने देने वाले हैं वो अब खुद इस मुश्किल और परेशानी में आ रहे हैं कि अपने काम धंधे बंद करके और वो खुद अपने नौकरियों की तलाश में निकल पड़े। आज $300 अपने डॉलर का जो है वो चला गया, अपने डॉलर चला गया 300 रुपए का। अब सारे पूरे दिन आज जो है जो हाल रहा है मार्केटों का, काम का, सारी सब चीज़ों का रहा है, और महंगाई जो है वो अपनी जो है वो बिल्कुल समझें कि अज़दा बना हुआ है कि वो छोड़ ही नहीं रहा है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये हुकूमत जो है वो किन पॉलिसियों के ऊपर जा रही है, क्या चीज़ करना चाह रही है, बिल्कुल कहीं कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही। आप इंटरनेशनल मॉनिटरिंग की तरफ जा रहे हैं, आपकी लोकल और डोमेस्टिक मॉनिटरिंग तो कहीं है ही नहीं।
کوئی چیز کے اوپر قابو نہیں ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ آپ نے شوگر ایکسپورٹ کرنا شروع کر دی. بھائی اگر شوگر آپ کے پاس بہت واقع ہے کہ آپ ایکسپورٹ کرنے کے اس کے اوپر آ گئے تو 90 روپے 110 120 روپے میں 150 روپے میں بھی اپنی شوگر جا رہی ہے, تو بھائی آپ کم کر دیں نا, آپ ایکسپورٹ کیوں کرنے لگ گئے؟ یعنی کون سی ایسی پالیسیز ہیں کہ آپ کو ڈالر اگر چاہیے تو آپ اپنے گھر کی کھانا پینا جو ہے وہ اٹھا کے جو ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیں گے. یہاں ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹریز ہیں, ہماری جو ہے وہ اپنے سرجیکل انڈسٹری ہے, ہماری اسپورٹ گڈس کی انڈسٹریز ہے, اور وہ اچھے ریونیو سے آتی. اس کی پالیسیز لانے کی بجائے, لوگوں کو کام کرنے کی بجائے, کام دینے کی بجائے, روزگار کی طرف لینے آنے کی بجائے ان کو آپ سب چیزیں چھینتے چلے جا رہے ہو, اور جو بیچارے جو ہے وہ اپنے ایک وقت کی اپنے کھانے کے لیے جو ہے وہ محنت مشقت کر رہے ہیں, ان کا آپ کھانا چھینتا چلے جا رہے ہو. فیصل امین صاحب, اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ کرم اختر صاحبہ نے ایک انیشیٹو لیا ہے اور سستا سبزی کا اسٹال لگانے جا رہی ہیں, اور رمضان میں ان کا سستا فروٹ دینے کا بھی پلان ہے, کیا کہیں گے اس پہ؟ سر بہت اچھی چیزیں ہیں یہ, اور اسی طریقے سے ہم سب کو کرنا پڑے گا, لیکن بات یہی ہے نا کہ کب تک دیں گے, کب تک کریں گے. یہ کام ریاست کا ہے. اگر سماجی و فلاحی تنظیمیں یہ کام یہ چیز کر رہی ہیں تو وہ ہاتھ بٹا رہی ہیں, وہ آپ کے ساتھ مل کے ہر چیزوں میں بالکل کھڑی بھی ہے. لیکن اس کا مقصد یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ اتنی مہنگائی کر کے دیکھیں. اس میں خود بھی آپ کو بتایا ہے, ایک فلاحی اپنے کیا نام ہے آرگنائزیشن چلا رہا ہوں, 2 مہینے سے آپ یقین کریں کہ جو ہم کو خاموشی سے سپورٹ کیا کرتے تھے, آج یقین کریں وہ بالکل جو ہے نا بالکل سائلنٹ ہو گئے, کیونکہ ان کی وہ پوزیشن ہی نہیں رہی. بالکل صحیح ہے. فیصل امین صاحب بہت شکریہ آپ کا ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود رہے. اور جناب راحیل صاحب, آخری بات, وقت بالکل ختم ہو رہا ہے پروگرام کا, کیا کہنا چاہیں گے, کیا اپیل کرنا چاہیں گے آپ ہیموفیلیا کے مریضوں کے بیہاف؟ اس وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جو بھی پروونشل گورنمنٹس ہیں وہ مہنگائی کا جو ایک لہر ہے عام انسان کو, نارمل انسان کو, میں دیگر پروونشل گورنمنٹ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہیموفیلیا ایک ایسی بیماری ہے جس میں ماں باپ کو بار بار ٹریٹمنٹ کے لیے آنا پڑتا ہے, ان کی میڈیسنس اور ان کے لیے کوئی معاملات کے لیے آپ بجٹ الگ سے ایک مختص کریں. موجودہ بجٹ میں نہیں ہے تو آپ بجٹ مختص کریں. آپ اپنی لشگری کو, آپ اپنی مراد کو جو آپ کو ملتی ہے اس میں سے کچھ پرسنٹیج الوکیٹ کریں. اور دوسری بات میں کرنا چاہوں گا اپنے تمام ان اداروں کو جو چیریٹیبل ادارے ہیں اور سروسز فراہم کرتے ہیں ایمبولینسز کی, کہ ہماری ہیموفیلیا کے پیشنٹس کو ہفتے میں 3 دفعہ سینٹرل ٹریٹمنٹ آنا ہوتا ہے. آپ اپنے بوتھ کے ساتھ ہمارے ساتھ ایسوسیٹس ہوں تاکہ ایریا وائز ہم ان کو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کے اندر فیسلٹی. ٹھیک ہے شاہ صاحب, آخری بات بس. ہم نے اس سلسلے میں کرم بہن کی پیروی کی ہے, اور چیئرمین منتخب ہوا ہوں تو ایک چیز ہم نے پلان کی ہے. ہم وارڈ کی سطح پہ ٹاسک فورس بنا رہے ہیں, اور اس میں جو سرکاری نرخ ہیں ان کو جو ہے انشور کریں گے کہ اس کے اوپر جو ہے نا میری یونین کونسل میں وہ بکے گا. دوسری بات, 10 مارچ کو پریس کلب پہ ہم نے مہنگائی کے خلاف, یہ جو آپ کا ایجنڈا تھا کہ تمام تنظیموں کو ہم نے بلایا ہے, اور 10 مارچ کو پریس کلب پہ ہم مظاہرہ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ وہاں پہ وہ 24 والا نہیں ہوگا, وہاں پہ شکیل بھائی کو بھی پتہ لگے گا کہ مظاہرہ ایسے ہوتا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے بھرپور احتجاج کریں گے. بالکل صحیح. اکرم صاحب آخری بات بس. بس آخری بات یہی ہے کہ انشاءاللہ جو ہے آپ لوگ ساتھ دیں سب, اور وہاں پہ آئیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی اسٹال ایک دو جگہ لگانے کا میرا ارادہ ہے. آپ لوگ سب سپورٹ کریں اور ساتھ دو. حکومت کو میں نے بولنا نہیں ہے بس. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, سب مہمانوں کا بہت شکریہ. اور ناظرین, اس کے ساتھ ہی پروگرام کا ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.